अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन व सामीन मोहतरम मदनी कायदा कोर्स में खुश आमदीद। नाज़रीन मोहतरम, कल हमने सबक नंबर 12 पार्ट नंबर 3 पढ़ा था। आज हम इंशाअल्लाह तबारक व तआला सबक नंबर 12 पार्ट नंबर 4 पढ़ेंगे। अल्लाह तबारक व तआला जल्ल जलालहू आप और हमें कुरान करीम फुरकान हमीद सही पढ़ने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आइए सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जीम पे शजो, रा पे शोरो, जोरो, फादो दिरफिन, जोरुफिन, हालिफ दबरहा, जोरुफिन हा, रादो दिरिन, जोरुफिन हारिन, कैफ हमजा दबरा क्या, सीन दो दबरा सन, कसन, दाल दिरिदी, कसन दी, हा हालिफ दबरा हा, कसन दिहा, क़ाफ दो दबरा क़न, कसन दिहाक़न, बा खा दबरा बख, सीन दो देरे सिन, बख्सिन, दाल दबरा द, बख्सिन द, रा अलिफ दबरा रा, बख्सिन दरा, हादिरिही, बख्सिन दराही, मीम दबरा मा, बख्सिन दराहिम, सीन दबरा सा, मीम देरे में, समी, मीम या देरे में, समी, आइन दो पेश उन, समीउन, आइन दबरा आ, समीउन आ, लाम देरे ली, समीउन अली, लाम या देरे ली, समीउन अली, मीम दो पेश मुन, समीउन अलीमुन, सीन देरे सीन, रा दबरा रा, रा अलिफ दबरा रा, सिरा, आइन दो दबरा अन, सिराअन, दाल कला दबरा दा, सिराअन दा, लाम दिरिली, सिराअन दाली, कैफ दबरा क्या, सिराअन दालिका, या दबरा या, तादिरिती, यती, तायादिरिती, यती, मीम दो दबरा मन, यतीमन, दाल अलिफ दबरा दा, यतीमन दा, मीम दबरा मा, यतीमन दाम, मीम क़ाफ दबरा मत, यतीमन दामक़, रा दबरा रा, यतीमन दामक़रा, बा दबरा बा, यतीमन दामक़रबा, ता दो दिरतिन, यतीमन दामक़रबतिन, खा पेशो खो, लाम पेशो लो, खोलो, क़ाफ दो दिरक़िन, खुलुक़िन, आइन दबरा आ, खुलुक़िन आ, ज़ादिरी दी, खुलुक़िन आज़ी, ज़ा यादिरी दी, खुलुक़िन आज़ी, मीम दो देरे मिन, खुलुक़िन आज़ीमिन, साद दबरा सब, आइन दिरि'i, स'i, आइन या दिरि'i, स'i, दाल दो दबरा दन, सईदन, जा दबरा जा, लाम, सईदन जा, लाम दबरा ला, सईदन दला, क़ाफ दो दबरा क़न, सईदन दलक़न, या वाव दबरा यव, मीम दबरा मा, यवमा, हमजा दिरि'i, यवमा'i, ذال दो देरे दिन,
ইয়াউমাইদিন যা পেশো যু ইয়াউমাইদিন যু যারা পেশো জুর ইয়াউমাইদিন জুর قاف ضاد برا قن يومئذ زرقا قاف را برا قر ضاد ضاد برا دن قرضا حا برا حا قرضا حا سين برا سا قرضا حسا نون ضاد برا نن قرضا حسنا قاف واو برا قو لام دو دبر لن قولا سين دبر سا قولا سا دال دريدي قولا سدي دال يا دريدي قولا سدي دال دو دبر دن قولا سديدا بادري بي قاف دبر قا بقى قاف لام دبر قل بقل باد ضرب بقلب سين دبر سا بقلب سا لام ذريلي بقلب سلي لام يذريلي بقلب سلي ميم ضرب بقلب سليم ميم بشمو لام كراد بلا ملا قاف ضرق ملاق حاضر حي ملاق حي سين ألف دبلسا ملاق حسا بادر بي ملاق حسابي يا دبر يا ملاق حسابية يا هذا دبر يا ملاق حسابية با همزة دبر با سين دو دير سين با سين شين دبر شا با سين شا دال ديري دي با سين شدي دال يا ديري دي بأس دال دودرد بأس شديد عين دبرع ذال ألف دبر ذا عذا بادو بشب عذاب شين دبرشا عذاب شا دال دردي عذاب شدي دال يدردي عذاب شدي دال دبشد عذاب شديد